देख रहे हैं पावर न्यूज भारत। नाजरीन आदाब व इस्तकबाल, पावर न्यूज भारत से मैं आमिर जमाल। चलिए नजर डालते हैं 31 जुलाई 2026 की अहम खबरों पर। काबीना की मंजूरी, स्कीमों के लिए भारी रकम मुख्तस। मरकजी काबीना ने दिल्ली में अहम फैसले लिए। उसने मुख्तलिफ स्कीमों के लिए 4,50,988 करोड़ रुपये मुख्तस करने की मंजूरी दी। उसने प्रधानमंत्री सूर्या सरोवर योजना के लिए 5,070 करोड़ रुपये, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि के लिए 3,15,614 करोड़ रुपये, खेलो इंडिया स्कीम और नेशनल स्पोर्ट्स फेडरेशन स्कीम के लिए 36,441 करोड़ रुपये मुख्तस किए हैं। उसने समंदर मंथन स्कीम के लिए 84,084 करोड़ रुपये और एक तरफा जोड़वा ट्यूब टैंकों की तामीर के लिए 9,779 करोड़ रुपये मुख्तस करने का फैसला किया है। आप माजी को खौफजदा नहीं कर सकते, जनरल जेड। राहुल गांधी ने वजीर-ए-आजम मोदी पर फायर किया। कांग्रेस लीडर राहुल गांधी ने वजीर-ए-आजम नरेंद्र मोदी और अमित शाह को खबरदार किया है कि वो जनरल जेड को धमकी देकर खामोश नहीं कर सकते। पहले उन्होंने अपनी हड्डियां तोड़ दी, अब वो एफआईआर दर्ज कर रहे हैं, वो एसएम अकाउंट को हज़फ कर रहे हैं। आप हिंदुस्तान का माजी हैं, मुल्क के मुस्तकबिल के बारे में मोहतात रहें, उन्होंने ट्वीट किया। दूसरी तरफ कांग्रेस ने मुतालबा किया कि अमित शाह ऐवान में आए और बताएं कि तुलबा पर लाठीचार्ज का हुक्म किसने दिया था। पासपोर्ट से लेकर गैर मुल्की मुलाजिमत तक टॉम कॉम जिम्मेदार है, वजीर आला रेवंत रेड्डी। वजीर आला रेवंत रेड्डी ने ओवरसीज मैन पावर कंपनी को हुक्म दिया है कि वो पासपोर्ट टॉम कॉम से लेकर गैर मुल्की कंपनियों में मुलाजिमतों तक हर चीज़ की जिम्मेदारी ले। महकमे तवानाई का जायज़ा लेते हुए उन्होंने ओहदेदारों को मशवरा दिया कि वो उसे इस सिमत में मजबूत करें। उन्होंने कहा कि स्किल यूनिवर्सिटी में एक रिसर्च सेंटर और गैर मुल्की ज़बानें सिखाने के लिए मखसूस शोबा कायम किया जाए। उन्होंने कहा कि एटीसीज में एवी सर्विसेज और ड्रोन टेक्नोलॉजी कोर्सेस मुतारुफ कराए जाएंगे। रियासत में फैमिली सर्टिफिकेट जारी करने का अमल शुरू हो गया है। नायब वजीर आला भट्टी विक्रमार्का नायब वजीर आला भट्टी विक्रमार्का ने कहा कि रियासत में फैमिली सर्टिफिकेट जारी करने का अमल शुरू हो गया है। उन्होंने कहा कि फैमिली सर्टिफिकेट एमआरओ और मी सेवा केंद्रों पर जारी किए जाएंगे। उन्होंने कहा कि ख़ानदानी मालूमात और अरकान की तफसीलात के साथ सर्टिफिकेट जारी किया जाएगा। उन्होंने वाज़ेह किया कि फैमिली सर्टिफिकेट हर जगह दुरुस्त है, उस सर्टिफिकेट के इस्तेमाल पर मज़ीद वजाहत की ज़रूरत है। बोधन सरकारी अस्पताल के सामने नर्सों का एहतजाज। हुकूमत ने उस वाक़ये में बांसवाड़ा इलाके के अस्पताल में 2 स्टाफ नर्सों को मुअत्तल कर दिया है, जहां डिलीवरी ऑपरेशन के बाद नौज़ायदा बच्चे मुतासिर हुए थे। उसकी मुखालिफत में स्टाफ नर्सों और तिब्बी अमले ने बोधन ज़िले सरकारी अस्पताल के सामने एहतजाज किया। इस मौके पर उनका कहना था कि स्टाफ नर्सेस का कोई कसूर नहीं है और मुतालबा किया कि उन्हें फौरी तौर पर बहाल किया जाए। एल्लमपल्ली कालेश्वरम की ज़रूरत के बगैर भरा हुआ है, वजीर पुंगुलेटी श्रीनिवास रेड्डी। वजीर पुंगुलेटी श्रीनिवास रेड्डी ने कहा कि कांग्रेस के दौरे हुकूमत में बनाए गए प्रोजेक्ट्स आज भी तेलंगाना के लिए एक एजाज़ हैं। उन्होंने कहा कि एल्लमपल्ली को कालेश्वरम से उठाने की ज़रूरत के बगैर भर दिया गया था। कलवा कुंटला खानदान ने उसे दोबारा डिज़ाइन और रिवर्स पंपिंग कहकर लूट लिया है।
یہ کہاوت کہ اگر کوئی کارکن سائبان لگاتا ہے تو کتا دم پکڑ کر گر جاتا ہے، BRS لیڈروں کی بدعنوانی کالیشورم پروجیکٹ کے لیے موضوع ہے۔ انہوں نے کہا، ہریش راؤ نے پیڈی سدرشن ریڈی کے جنازے جلوس میں آنسو بہائے۔ سابق وزیر اور MLA ہریش راؤ نے تحریک کے رہنما اور نرسم پیٹ کے سابق MLA پیڈی سدرشن ریڈی کی آخری رسومات میں آنسو بہائے۔ انہوں نے کہا کہ یہ خبر ہضم کرنا مشکل ہے کہ سدرشن ریڈی نہیں رہے۔ ہریش راؤ نے یاد کیا کہ سدرشن ریڈی ایک شہید تھے جنہوں نے زندگی بھر تحریک کے جذبے کو برقرار رکھا۔ دریں اثنا سدرشن ریڈی نے علاج کے دوران جمعرات کی صبح 12:51 پر آخری سانس لی۔ آرمور کسی کو نظر انداز نہیں کیا جاتا: سدرشن ریڈی۔ حکومت کے مشیر سدرشن ریڈی نے کہا کہ ڈاکٹروں کو ہدایت دی گئی ہے کہ وہ سرکاری اسپتالوں میں ڈیلیوری کریں اور سیزرین سیکشن نہ کریں۔ آرمور میں بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ پولیس کو ہدایت کی گئی ہے کہ وہ گمراہ کرنے والوں پر نظر رکھیں۔ انہوں نے خبردار کیا کہ کسی کو نظر انداز نہیں کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ عوام کے ساتھ ناانصافی کرنے والوں کو سزا ملے گی، تب ہی نظام میں بہتری آئے گی۔ بودھن آنگن واڑی عہدوں کے لیے سرٹیفکیٹ کی تصدیق کی آخری تاریخ بڑھا دی گئی۔ ICDS CDPO نندنی نے کہا کہ بودھن ICDS پروجیکٹ کے تحت آنگن واڑی ٹیچر اور دیگر آسامیوں کے لیے آن لائن درخواست دینے والے امیدواروں کے اصل سرٹیفکیٹ کی تصدیق کی آخری تاریخ 5 اگست تک بڑھا دی گئی ہے۔ انہوں نے ایسے امیدواروں سے درخواست کی جو پہلے سے طے شدہ تاریخوں پر حاضر نہیں ہوئے تھے اور اس موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اپنے اصل سرٹیفکیٹس کی تصدیق براہ راست بودھن ICDS کے دفتر سے کروائیں۔ وقت بہت کم ہے، آپ اس میں کوتاہی نہ کریں: بودھن تحصیلدار۔ SIR کا عمل 3 اگست کو ختم ہونے کے ساتھ بودھن منڈل کے تحصیلدار وٹھل نے ان اہل رائے دہندوں کو مشورہ دیا ہے کہ جنہوں نے ابھی تک اپنے گنتی فارم جمع نہیں کرائے ہیں انہیں فوری طور پر جمع کرائیں۔ انہوں نے کہا کہ عوام کی سہولت کے لیے اتوار کو BLA موجود رہیں گے۔ انہوں نے عوام سے اپیل کی کہ وہ آخری تاریخ سے پہلے اپنے گنتی فارم جمع کرائیں اور اپنے ووٹ کے حق کا تحفظ کریں۔ بودھن موسلا دھار بارش سے تالاب بھر گئے: مسلسل موسلا دھار بارش کی وجہ سے بودھن شہر میں پانڈو تالاب، چکی تالاب اور بلال تالاب مکمل گملے کی طرح نظر آ رہے ہیں۔ بالائی علاقوں سے سیلابی پانی کی شدید آمد کے باعث تالابوں میں پانی بھر گیا ہے۔ تالاب مکمل بھر جانے سے کسان خوش ہیں۔ کسانوں کو امید ہے کہ زیر زمین پانی کی سطح بڑھے گی اور آبپاشی کے مسائل کم ہوں گے۔ آئیے عشق و محبت کا سفر ہمارے ساتھ الانم حج و عمرہ سروسز ربط قائم کریں: محمد ابراہیم۔ فون نمبر 9951401415 کے علاوہ 8317593943 پر بھی ربط قائم کیا جا سکتا ہے۔